अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। बेटा आज हमने 16वां हफ्ता पढ़ना है। हमारे पास सबक है कफ़ायत शारी। जल्दी से अपनी दरसी किताब खोलें और उसमें अल्फाज मानी और कवायद की रूह से आपने नोट कर लेने हैं। सफ़ा नंबर है 96 यानी कि 96। बेटा ये चैप्टर पढ़ने का मकसद भी है कि आपको कफ़ायत शारी के मफ़हूम से आगाह करना, यानी कि आपको इसके बारे में बताना। कफ़ायत शारी का मानी होता है बचत कम खर्ची, यानी कि वो पैसा जो सिर्फ ज़रूरत के लिए ख़र्च किया जाए या ज़रूरत की चीज़ के लिए ख़र्च किया जाए और कुछ पैसे जमा कर लेना कफ़ायत शारी कहलाता है। ठीक है, आगे हम इसके बारे में पढ़ेंगे कफ़ायत शारी है क्या। चैप्टर शुरू कर रही हूँ। रेहान और अहमद दोनों चचाजाद भाई होते हैं। अहमद गर्मियों की छुट्टियों में जब रेहान अहमद के घर जाता है तो वो देखता है कि अहमद के पास 2 पहियों वाली साइकिल और रिमोट कंट्रोल कार जो है, और वो हैरान रह जाता है और अहमद इसे बड़ी महारत से चला रहा होता है। महारत का मायने इधर लिख लें हुनर। उसने भी कुछ देर अहमद से रिमोट लेकर कार चलाई और उसे बहुत मज़ा आया। वापसी पर उसने इरादा कर लिया। इरादा का मायने होता है अज़्म, ख्वाहिश, कि अम्मी अब्बा से रिमोट कार और 2 पहियों की साइकिल की फरमाइश करेगा। फरमाइश का मानी बेटा लिख लें यहाँ पे गुजारिश, मांग, दोनों मानी नोट कर लें। वो घर पहुँचा और एक कोने में बैठ गया। अच्छा, जब वो घर पहुँचता है तो इसकी अम्मी कहती है अहमद आ जाओ, दस्तरखान लग गया है, खाना खा लो। लेकिन वो कहता है कि मुझे भूख नहीं है। वो कौन, यानी कि रेहान। अब्बा जान कहते हैं क्या बात है, रूठे क्यों बैठे हो, कि रूठे क्यों बैठे हो। इसके बाद जो अलामत दी गई है ये है सवालिया निशान। रेहान अब्बा जान मुझे भी अहमद जैसे रिमोट कार और 2 पहियों वाली साइकिल चाहिए। मेरे पास तो अहमद के रेहान के अब्बा कहते हैं मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं। अम्मी कहती हैं रिमोट कार कितने की आती है, हम 1200 रुपये इस फजूल खर्ची के लिए नहीं दे सकते, घर में 100 ज़रूरियात हैं। इस पे रेहान कहता है अब्बा जान आखिर आपके पास इतने पैसे क्यों नहीं होते, आखिर अहमद के अब्बा भी तो आपके साथ फैक्ट्री में काम करते हैं। बेटा फैक्ट्री का मानी लिख लें कारखाना। उनकी तनख्वाह भी आपके बराबर है। ये बात सुनकर अम्मी और अब्बा दोनों सोच में पड़ गए। वाकई अहमद के अब्बा उसी फैक्ट्री में काम करते थे जहां वो खुद काम करते थे। अम्मी रेहान तुम अहमद से पूछना कि उसके अम्मी अब्बू ने उसे ऐसी महंगी रिमोट कार और 2 पहियों वाली साइकिल कैसे दिलाई। अब वो सोचते हैं कि ये सारी चीज़ें इसके पास कहाँ से आ रही हैं। तो बेटा फिर वो कहता है कि रेहान कहता है अहमद एक बात पूछूं। अहमद कहते हैं पूछो यार। रेहान तुम्हारी अम्मी अब्बू ने तुम्हें इतनी महंगी रिमोट कार और 2 पहियों की साइकिल कैसे दिलाई, जबकि मेरे अब्बू कहते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं हैं। आगे अहमद क्या कहता है, ये रिमोट कार 2 पहियों की साइकिल मुझे मेरे अब्बू में से किसी ने नहीं दिलवाई। यानी कि वो कहता है कि ना मुझे मेरी अम्मी ने दिलवाई है और ना ही मेरे अब्बू ने दिलाई है, ये मुझे किफ़ायत शारी ने दिलाई है। किफ़ायत शारी जैसे मैंने अभी आपको इसका मानी बताया था बचत फजूल खर्ची, यानी कि इसराफ, यानी ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करना। रेहान किफ़ायत शारी ये क्या चीज़ है भाई। आगे अहमद कहता है किफ़ायत शारी से मुराद है कि पैसे को सिर्फ ज़रूरत की चीज़ के लिए खर्च करना। बेटा इधर चीज़ का मानी लिख लें शय, शीन बढ़िए शय, और कुछ पैसे जमा कर लेना। मैं अपने जेब खर्च से रोज़ कुछ पैसे बचा लेता हूँ, कभी सौदे में से 1-2 रुपये बच जाते हैं तो इसे एक डब्बे में जमा करता हूँ। बेटा जब आप थोड़े थोड़े पैसे करके जमा करते हैं तो आप इससे अपनी कोई भी ज़रूरत की चीज़ें जो है वो ख़रीद सकते हैं, या ईद पे जो आपको पैसे दिए जाते हैं वो भी आप जमा करके इतने पैसे कर लेते हैं कि आप कोई भी चीज़ जो है अब्बा के साथ जाके ले सकते हैं। रोज़ाना जेब खर्च करते खा जाते हो। अब ये अहमद कह रहा है रेहान तुम तो इतने फजूल खर्च हो कि रोज़ाना जेब खर्च जो है वो खा जाते हो और ईदी की रकम भी हड़प कर जाते हो, यानी कि खा जाते हो, मतलब कि फ़ौरी तौर पर किसी ना किसी चीज़ में लगा देते हो। दनाई और अक्लमंदी ये नहीं है। दनाई बेटा दानाई भी कहते हैं अक्लमंदी, ये दोनों क्या है मुतरादिफ।
کہ جس قدر پیسے ملیں سب کے سب خرچ کر دو۔ سمجھداری اور عقل مندی یہ ہے کہ کچھ پیسے پس انداز کر لیے جائیں، یعنی کہ اپنے پاس رکھ لیے جائیں، جن سے اپنی خواہشات اور ضروریات پوری کی جا سکیں۔ اسی کو کفایت شعری کہتے ہیں۔ ریان، آگے ریان کہتے ہیں احمد کے بعد بیٹا جو علامت دی گئی ہے وہ ہے ندائیہ فجائیہ، بھلا اتنے کم جیب خرچ سے کیا بچایا جا سکتا ہے؟ احمد کہتے ہیں مجھے بھی تمہارے جتنا ہی جیب خرچ ملتا ہے، مگر پھر بھی میں تھوڑا تھوڑا جمع کرتا رہتا ہوں۔ تھوڑا تھوڑا بیٹا قواعد کی روح سے کیا ہے؟ لفظی تکرار۔ قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے، یعنی کہ آپ جو تھوڑا تھوڑا جمع کرتے ہیں وہی دانہ دانہ مل کر انبار کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ انبار کہتے ہیں بیٹا ڈھیر۔ دیکھ لو آج میرے پاس سب کچھ ہے۔ ریان آگے کہتا ہے احمد مجھے بھی کفایت شعری کا طریقہ بتاؤ۔ احمد کفایت شعری کے لیے کچھ زیادہ محنت کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ تھوڑا سا اپنی طبیعت پر قابو رکھنا پڑتا ہے۔ ایسے ہی بیٹا کہ جب آپ تھوڑا سا اپنے آپ پر قابو رکھیں گے، یعنی کہ اپنی جو فضول آپ چیزیں کھاتے ہیں، گندی چیزوں پہ خرچ کرتے ہیں، یا کوئی اور ایسی ایکسٹرا چیز لیتے ہیں جس کی ضرورت نہیں ہوتی، تو یہ کیا ہے؟ فضول خرچی، یعنی ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا۔ اب آگے احمد کہتا ہے کہ جب کفایت شعری کی عادت پڑ جاتی ہے تو طبیعت خود بخود فضول خرچی سے بیزار ہو جاتی ہے۔ بیزار کا معنی ہے بیٹا ناخوش۔ جو میں آپ کو معنی بتا رہی ہوں اسے نوٹ کرتے جائیں۔ بیزار ہو جاتی ہے، اور ساتھ ساتھ قواعد کی روح سے کیا ہے؟ لفظی تکرار۔ نیکسٹ پیج پہ آئیں، 98 پیج ہے۔ کفایت شعری کے فوائد بھی عیاں ہونے لگتے ہیں۔ کفایت شعری کے فوائد بیٹا یہ جو ہے فائدے یعنی کہ ہے بھی عیاں کہتے ہیں ظاہر۔ انسان اپنی چھوٹی چھوٹی ضروریات کو خود پورا کر سکتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی قواعد کی روح سے کیا ہے؟ لفظی تکرار، خود پورا کر سکتا ہے۔ والدین کو تنگ کرنا مناسب نہیں، مناسب کہتے ہیں ضروری۔ ان پر ویسے بھی بہت ذمہ داری ہوتی ہے۔ اگر تم لنچ باکس گھر سے لے آیا کرو اور یہ ٹھیلے والوں کی چیزیں نہ کھاؤ تو تمہارا جیب خرچ بھی بچے گا، یعنی کہ جو پیسے تمہیں گھر سے ملتے ہیں اگر وہ تم فضول کھانوں پر، گندی چیزوں پر، ٹھیلوں کی چیزیں نہ کھاؤ تو تمہارا جیب خرچ جو ہے وہ بھی بچے گا، اور جو تمہارے پیٹ میں اکثر درد رہتا ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ بیٹا قواعد کی روح سے کیا ہے یہاں پہ؟ اسم ضمیر، کیونکہ احمد کی جگہ وہ لفظ استعمال کیا گیا ہے جو کسی اسم کی جگہ لکھا یا بولا جائے، کیا کہلائے گا؟ اسم ضمیر۔ آگے ریان کہتا ہے لیکن مجھے تو فوری طور پر ریموٹ کنٹرول گاڑی چاہیے اور 2 پہیوں والی سائیکل بھی۔ احمد کہتا ہے بھائی لے جانا میری سائیکل جب تک تمہارا دل چاہے، اسے اپنے پاس رکھنا، اور ریموٹ کنٹرول کار بھی تمہیں تمہاری سالگرہ پر تحفہ دے دوں گا۔ میں نے کفایت شعری سے ابھی بھی کچھ رقم بچائی ہوئی ہے۔ آگے ریان کہتا ہے اللہ تمہارا بھلا کرے دوست، تم نے دل خوش کر دیا۔ تمہاری دوست کا بیٹا ادھر متضاد لکھ لیں، دوست دشمن۔ تمہاری کفایت شعری کی عادت آج میرے بھی کام آئے گی۔ بیٹا عادت کا معنی لکھیں مزاج، انداز۔ احمد وعدہ کرو، عہد۔ وعدہ کا معنی بیٹا لکھیں عہد کرو، تم بھی آج سے کفایت شعری کرو گے۔ پکا وعدہ، میں بھی اگلے سال تمہاری سالگرہ پر کفایت شعری کی عادت اپنا کر تمہیں ایک اچھا تحفہ دوں گا۔ بیٹا امید کرتی ہوں کہ آپ کو سبق کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ کسی کو کوئی لفظ سمجھ نہیں آیا، کسی نے معنی نہیں لکھا تو مجھ سے آپ نے کلاس میں پوچھ لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اور کوئی سمجھ نہیں آئی پھر بھی پوچھ لیجیے گا۔ اپنی ڈائری نوٹ کر لیں، آپ نے الفاظ معنی خوش خط کاپی کے اوپر لکھنے بھی ہیں اور یاد بھی کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔